आदाब और नमस्कार, मैं हूं सुल्तान कुरैशी और आप देख रहे हैं भिवंडी समय न्यूज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, आज की हमारी ये बैठक और मजलिस और ये हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस एक बहुत नाजुक मौजू पर, आपने सुना होगा चंद दिनों पहले हमारे हिंदुस्तान के एक शख्स वसीम रिजवी ने, जो बदकिस्मती से अपने आप को शिया कम्युनिटी से बतलाते हैं, जबकि लखनऊ के अंदर शिया कम्युनिटी ने भी अपनी मिली लेकर उनको अपने समाज से भी खारिज किया, धर्म से भी खारिज किया और उनके परिवार के लोगों ने भी अपने आप को उनसे बेताल्लुक़ कर लिया। ये वो शख्स जो कुछ दिनों पहले तक शिया वक्फ बोर्ड के चेयरमैन थे और उसके अंदर खुर्द-ए-बुर्द करने की वजह से उनके खिलाफ इंक्वायरी हुई। CBI ने बाकायदा उनके खिलाफ चार्जशीट दाखिल कर रखी है और यूपी हुकूमत में उनकी इंक्वायरी जारी है। कि मैं सिर्फ एक केस की बात कर रहा हूँ। ऐसा शख्स सुप्रीम कोर्ट में एक ऐसी अर्जी देता है, आज तक हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया में किसी ने अपने यहाँ के किसी बड़े कोर्ट में इस तरह की अर्जी दाखिल करने की जुर्रत नहीं। उस अर्जी में वो क्या लिखता है कि कुरान जो आसमानी किताब है, वो किताब तो खुदाबंद कुद्दूस की है, लेकिन उस किताब में कुछ लोगों ने कुछ जायद चीज़ें उसके अंदर डाली। किन लोगों ने डाली? दो बेबुनियाद इल्ज़ामात हैं। पहला तो यही एक बेबुनियाद इल्ज़ाम है कि उसके अंदर कुछ चीज़ डाली गई। आज तक दुनिया के अंदर किसी कम्युनिटी ने ये दावा नहीं किया कि कुरान के अंदर कोई खलतमल या कमी ज़्यादती है। सब उसको अल्लाह की किताब मानते हैं और हम मुसलमान तो उसके अंदर कोई एक नुक्ते की भी कमी ज़्यादती के भी कायल नहीं। उसने कहा कि ये काम शुरू के 3 खुलफा ने किया, यानी सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद सैयदना अबू बकर सिद्दीक़, उमर फ़ारूक, उस्मान गनी। मैं आप लोगों के तवस्सुस से, आपके ज़रिए और वास्ते से पूरी दुनिया वालों से ये बात कहना चाहता हूँ कि इससे बड़ी फूहड़ कोई बात होगी? ये तीनों खलीफा एक वक्त में खलीफा थे ही नहीं। जब तक सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ खलीफा थे, ना उमर खलीफा है ना उस्मान खलीफा है। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ के इंतकाल के बाद सैयदना उमर इब्न खत्ताब खलीफा बने, उनकी शहादत के बाद उस्मान गनी खलीफा बने, उनकी शहादत के बाद हज़रत अली खलीफा बने। 3 खलीफा एक वक्त में बतौर खलीफे के बैठकर कोई फैसला करें, ये उसने इस्लामी तारीख पढ़ी ही नहीं है। एक बात। दूसरी बात यह कि उस जमाने में अगर ये काम हुआ था तो क्या नऊज़-बिल्लाह हज़रत अली जिंदा नहीं थे? हज़रत अली मुर्तज़ा, मैं इसलिए कह रहा हूं कि वो अपने आप को शिया कमेटी का हिस्सा कहता है। हज़रत अली सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ की खिलाफत के अंदर भी वजीर थे, सैयदना उमर फारूक की खिलाफत के अंदर भी वजीर थे, सैयदना उस्मान गनी की खिलाफत के अंदर भी वजीर थे और चौथे खलीफा वो खुद थे। अगर ये चीज़ गलत हुई थी, आपके इल्ज़ाम को कुछ देर के लिए सही मान भी लिया जाए, तो हज़रत अली ने अपनी खिलाफत में उसके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं लिया? और 1400 साल से पूरी उम्मत खामोश बैठी हुई है, सारे मुजरिम हैं, और ये हजरत जो आज 60-65 साल की उनकी उम्र है, अब तक क्यों नहीं बोले? आपने ये चीज़ कहाँ पढ़ी? बचपन में पढ़ी? जवानी में पढ़ी? आप जिन चीज़ों को बुनियाद बना करके ये कोर्ट में जाकर खड़े हो रहे हैं, आज तक आपकी जुबान क्यों नहीं खुली? अब जब आप दलदल के अंदर धंस गए, आपके खिलाफ इंक्वायरी बैठ गई, शिया वक्फ बोर्ड का आपका वो ओहदा छीन लिया गया और ख़तरनाक किस्म के आपके ऊपर दफात लगा दिए गए, तो अब आप एक नया काम शुरू कर रहे हैं। इस मुल्क में बसने वाली दूसरी कौमों को या आप बावर कराना चाहते हैं, ये आप उनको तासुर देना चाहते हैं कि इस्लाम से ख़तरा है, मुसलमानों से ख़तरा है। मैं साफ अल्फाज में कह देना चाहता हूँ, हमारे पैगम्बर सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जिन जंगों में आपने शिरकत की है वो टोटल 20 के अंदर है। मुर्रिखीन का राय में इख्तिलाफ है, 19 है, 21 है, 22 है, लेकिन टोटल वो 20 के अंदर है। 20 जंगों के अंदर मैं पूरी दुनिया को चैलेंज करे कह रहा हूं, 2000 लोग भी नहीं मारे गए। अगर इस्लाम ताकत के जोर फैला होता, तलवार के जोर फैला होता, इस्लाम जंगजू को बढ़ावा दे रहा होता, तो कितने मारे गए होते? टोटल 759 लोग मारे गए हैं सामने वाले, और 255 मुसलमान उसके अंदर शहीद हुए। यह है कुल राम कहानी इसकी। सबसे बड़ी जंग इस्लामी तारीख में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में सबसे बड़ी जंग फतह मक्का है। मक्का ये वो गांव है, वो बस्ती है जहां आप पैदा हुए, आप पर जुल्म किया गया, आप 13 साल तक वहां रहे, फिर उन लोगों ने आपको इतना मजबूर किया कि आप मक्का छोड़कर निकलने पर मजबूर हो गए। फिर
8 سال کے بعد آپ لوٹ کر مکے میں دوبارہ داخل ہو رہے ہیں، آپ کے پاس طاقت ہے، افراد ہے، آپ اپنے گاؤں میں دوبارہ واپس آ رہے ہیں اور ان تمام چیزوں پر دوبارہ آپ تابع لے رہے ہیں جو مسلمانوں سے چھین لی گئی تھی، خاص طور پر خانہ کعبہ۔ ہونا کیا چاہیے تھا؟ وہ مکے والے جنہوں نے آپ کے اوپر پتھر برسائے، آپ کے اوپر گندگی پھینکی، آپ پر تلواریں اٹھائیں، آپ کے صحابہ کو ریت میں باندھ کے گھسیٹا، آپ سینے پر پتھر کی چٹائیں رکھی گئیں، طرح طرح کے مظالم ڈھائے گئے، پلٹ کر آپ کو ان سے بدلہ لینا چاہیے تھا۔ لیکن جب آپ مکے میں داخل ہوتا آپ نے عام اعلان کر دیا، جو ہمارے سامنے تلوار نکال کے نہیں کھڑا ہوتا ہم اس سے کوئی بدلہ نہیں لیں گے، جو ہمارے اوپر حملہ نہیں کرتا ہم اس پر حملہ نہیں کریں گے، جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے دروازہ توڑ کے اندر مت جانا، جو خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو جائے خانہ کعبہ کے اندر سے اس کو نکال کے مارنا مت۔ چند لوگوں کو چھوڑ کر باقی کوئی ٹکراؤ نہیں ہوا، کوئی جنگ کی نوبت نہیں آئی، اور جب سب لوگ گرفتار کر کے لائے گئے اور ان لوگوں نے آپ سے معافی کی بھیک مانگی تو آپ نے سب کو اللہ کے واسطے معاف کر دیا۔ تاریخ کے اندر موٹے حروف میں یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ میں پھر اس بات کو دہراؤں، اگر کسی کے ذہن میں یہ غلط فہمی ہو کہ اسلام جنگجوانہ مذہب ہے، اسلام طاقت کے زور پر پھیلایا گیا مذہب ہے، میں صاف الفاظ میں کہہ رہا ہوں، مسئلہ آپ سن لیجئے، اگر کسی کے سر پر آپ نے تلوار رکھ کر یا کنپٹی پہ گوئی لگا کر کلمہ پڑھایا، پیسے کی زور پر طاقت کا استعمال کر کے آپ نے کلمہ پڑھایا، نہ اسلام قبول کرنے والے کا ایمان معتبر ہوگا نہ آپ کو ثواب ملے گا۔ اتنی کلیئر سی بات ہے۔ اس ملک میں مسلمان ہزاروں سال سے رہ رہا ہے، کوئی ایک واقعہ آپ بتلا دیں مسلم بادشاہوں کے دور میں کہ کسی علاقے کو بالجبر مسلمان کیا گیا ہو؟ کبھی ایسا نہیں ہوا۔ جس کی مرضی ہوئی، اللہ کی آسمانی کھلی کتاب ہے، چاہتا ہے تو قبول کر لے ورنہ کوئی بات نہیں۔ اور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پریوار کے جن لوگوں نے اسلام کو نہیں قبول کیا وہ جہنم میں گئے۔ اسلام خاندانی مذہب نہیں ہے، اسلام علاقائی مذہب نہیں ہے، یہ میں وضاحت کر دینا چاہتا ہوں۔ آخری بات، اور میں اس سلسلے میں میڈیا کے سامنے بیٹھ کر پورے ملک میں جس کی طبیعت چاہے مجھ سے ڈیبیٹ کر سکتا ہے، میں صاف الفاظ میں کہہ رہا ہوں، اس ملک میں جتنے مسلم بادشاہ گزرے ہیں کوئی ایک بادشاہ ایسا نہیں ہے کہ اس کی کیبنٹ کے اندر ہندو وزراء نہ رہے ہوں اور فوج کے اندر ہندو فوجی نہ رہے ہوں، اور کوئی ایک ہندو راجہ ایسا نہیں گزرا ہے جس کی کیبنٹ کے اندر مسلم وزراء نہ رہے ہوں اور فوج کے اندر مسلم فوجی نہ رہے ہوں۔ مذہب کی بنیاد پر انگریز کی آمد سے پہلے اس ملک میں کوئی دنگا نہیں ہے، مذہب جنگ کی بنیاد بن سکتا ہی نہیں ہے۔ اور اسلامی اصول ہے، جس قوم سے آپ کا معاہدہ ہے، آپ کا پیکٹ ہے، اس کے خلاف جنگ نہیں ہوگی۔ اب میں پلٹ کر پوچھتا ہوں، ہندوستان جیسے جمہوری ملک میں جہاں تمام کمیونٹیوں کا دستور کے ساتھ معاہدہ ہے، ہمارے ساتھ زیادتی ہوتی ہے ہم دستور کی دہائی دیں گے، ہم کورٹ میں فریاد کریں گے، ڈائریکٹ کوئی کسی سے بدلہ نہیں لے گا، ساری قومیں دستور کے احترام کی پابند ہیں۔ اسی بنیاد پر ہم 15 اگست 26 جنوری کو جھنڈے کو سلامی دیتے ہیں، دستور کی عظمت کی سلامی ہے۔ کوئی بھی اہم پوسٹ جاتا ہے وہ حلف لیتا ہے، وہ منسٹر ہو، سی ایم ہو، پی ایم ہو، جج ہو، کس چیز کی وہ حلف لیتا ہے؟ اسی بات کا کہ ہم دستور کی پابندی کرنے کے ہم باؤنڈ ہیں، ہم اس کی پابندی کریں گے۔ جس ملک میں آپ کا کسی سے معاہدہ ہے اس ملک میں اسلامی اصول یہ ہے کوئی جنگ نہیں ہوگی۔ تو قرآن کی کوئی بھی ایسی آیت جس کے اندر تذکرہ ہے جہاد کا، وہ ان حالات میں اتری ہے جن حالات جنگیں جاری تھیں اور جن حالات میں مسلمانوں پر دوسری قومیں حملہ کرتی تھیں وہ ڈیفنس کرتے تھے۔ جب حالات نارمل ہو جائیں جنگ بالکل نہیں ہوگی۔ اور پھر اس بات کو دہراؤں گا، اگر اسلام جنگ کی بنیاد پر پھیلا ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 19-20 جنگوں میں شرکت کی ہے، 2000 بھی نہیں مارے گئے۔ آئے آج دنیا کے امن پسند، امریکہ نے جاپان کے اندر 2 بم گرائے تھے، ناگاساکی ہیروشیما کے اندر 2 لاکھ لوگ اسی وقت مر گئے تھے، اور لاکھوں لوگ آج تک اپاہج پیدا ہو رہے ہیں۔ وہ امن کے ٹھیکیدار ہیں؟ اس ملک میں جو قومیں رہ رہی ہیں کیا ان کے یہاں ظالم کے خلاف جنگ نہیں ہے؟ مہابھارت کیا چیز ہے؟ رام جی کی جنگ راون سے ہوئی کیا چیز ہے؟ ظلم کے خلاف لڑنا، اس کا نام دہشت گردی نہیں ہے۔ وہ جب جنگیں ہوئی ہیں وہ ظلم کے خلاف ہوئی تھی، جب وہ ظلم ختم ہو گیا تو طاقت کے زور پر دھرم کہیں نہیں پھیلایا جائے گا۔ میں ان الفاظ کے ساتھ آپ حضرات کو مطلع کر رہا ہوں، اگر آپ کچھ پوچھتے ہو تو پوچھ سکتے ہیں۔